नौजवानों को से पाक रजी अल्लाह ताला ने एक दिन बगदाद दी गलियां च फिरदे ने आपने फरमाया दसो मोहल्ले च सारियां तो बहुता गरीब केड़ा है लोगों ने अर्ज की ला जमाला फलाना बंदा बड़ा गरीब है गौसे पाक ने जाके उसका दरवाजा खड़काया वो गरीब बंदा जेड़े वेले बाहर आया उन्हें वेख्या पीरां दे पीर आ गए ने गौसे पाक आ गए ने यार भी वाले आ गए ने जिन्ना दियां दीद नु दुनिया तरसदी है ओ गौसे पाक पीरां दे पीर आप मेरे बुवे आ गए गौसे पाक दरवाजा खड़काया उस गरीब नु फरमान लगे आज मैं तेरा परौना बन के आया आज रात मैं तेरे घर गुजारनी है नौजवानों उस माड़े नु जगह ही ना मिले मैं गौस पाक नु किथे बिठावा ओए मारे दे घर तगड़ा आ जाए ओनु चात चढ़ देने ते जिदे घर गौसे पाक आ जान उन्हें चार पाई बिछाई नवियां दरिया बिछाइया गौसे पाक चार पाई ते बैठ गए सारे घर वाले सामने बह के दीद कर देने इर्द गिर्द मोहल्ले च रौला पै गया और फलाने गरीब दे घर गौसे पाक आए ने सारा मोहल्ला ते बगदाद जमा हो गया अमीर लोग आ गए तोहफे तहाइफ लेके आ गए लोगों ने सोना चांदी दिरम दिनार फरूट हर चीज मिठाइयां पेश की गौसे पाक दी बारगाह च नजराने लोग लेके आ गए सारी रात गौसे पाक उस गरीब दे घर गुजार के जदू सवेरे टुरन लगे फरमाया सारी दौलत रख ले गौसे पाक ने फरमाया मैं सुनिया सी तू बड़ा गरीब है नौजवानों मैं किताबां च पढ़िया जदू गौस पाक आए सन पूरे बगदाद च ओदे जिन्ना गरीब कोई नहीं पर जदू गौस पाक वापस गए ने पूरे बगदाद च ओदे जिन्ना अमीर कोई सारे पढ़ो ओ अल्लाह ओ अल्लाह जिदे कार गौस पाक ही आ जान साडे मुर्शिद आवां ते ओ नहीं मानते जिथे गौस पाक आ जान नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिवें सारे नबियां दे सरदार ने ना इंजे गौस पाक सारे वलियां दे सरदार ने आपने फरमाया कदमी हाज़िही अला रकबत कुल्ल वलियल्लाह फरमाया मेरा आ कदम इस तरह करके फरमाया मेरा आ कदम सारे वलियां दी गर्दन ते थान करा सियालकोट वाले गौस पाक दे जब तक कदम दी मोहर ना लगे कोई वली नहीं बन सकता मैं किताब पढ़िया जदों गौस पाक ने फरमाया आ मेरा कदम हर वली दी गर्दन ते पूरी कायनात दे अंदर जिथे जिथे को वली वसदा सी उन्हें अपनी गर्दन झुका लई उस वेले हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान विच सन और याद रखियो बाज़ किताबां सारियां च नहीं बाज़ किताबां च लिखिया है कि हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह गौस पाक दे भांजे लगदे सन गौस पाक के दे मामू लगदे सन उस वेले हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हिंदुस्तान दे पहाड़ां विच सन उधर गौस पाक ने बगदाद फरमाया कदमी हाज़िही अला रकबति कुल्ल वलियल्लाह इधर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने ए इंज करके गर्दन झुका के ना ते बगदाद वाल मुंह करके कहने लगे सोनिया तेरा पैर मेरी गर्दन ते भी है मेरे सिर ते भी है मेरे मत्थे ते भी है मैं किताबां च पढ़िया हर वली ने गर्दन कायनात झुका लई ते जेड़े नहीं सन वली नहीं सन वली जी उन्हां भी उस वेले गर्दन झुका लई ओ भी वली बन गए मेरा दिल करदा हुण मैं तुहानू आला हज़रत दे दरबार ते लै चला इस गल नू आला हज़रत फाज़िल बरेलवी इमाम अहले सुन्नत ने किवें बयान कीता ते आला हज़रत फाज़िल बरेलवी फरमांदे ने आप फरमांदे ने जिसकी मिंबर बनी गर्दने औलिया जिसकी मिंबर बनी गर्दने ए गर्दने औलिया उस कदम की करामत पहला हौसला उस कदम की करामत पहला हौसला पहला हौसला उस कदम की करामत पहला हौसला जिवें नबी पाक ने मुर्दे जिंदा कीते मैं तुहानू इख्तिसार ना सुना रहा वरना एक ही घंटे का मौजू है मैं एक एक जुमले ते यानी मैं तुहानू दस रहा जेड़े कम नबी पाक ने कीते
وہی کام غوث پاک نے کیتے کہ اے نبی پاک دی ذات دا مظہر سن انہاں نو ویکھ کے نبی پاک دی یاد آندی سی نبی پاک نے مردے زندہ کیتے ہن غوث پاک نے بھی کیتے ایک دن خطاب کر رہے تے ایک چیل ال تے ادھر جاوے اڑدی کدے ادھر جاوے تے شور مچاوے تے غوث پاک خطاب کر دیاں بیان کر دیاں تے آپ تے برداشت نہیں سن کر دے کوئی شور کرے تے چیل نے آواز ادھر ادھر اڑدی جاوے تے شور کرے تے آپ فرماتے نے جا پرا مر ہوئی وہ مر گئی خطاب کیتا لوگ ٹورے تو غوث پاک بھی ٹورے تو دے کولو گزرے نا تے اے اینی کر کے فرماتے نے کم بزن اللہ اٹھ اللہ دے حکم تو اڑ گئے تسی سبحان اللہ ہولی بولو کہ تیرے نظر نہ یعنی جو نبی اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے پاکستان دے قریب ایک ملک ہے ترکمانستان اتھے غوث پاک نا تبلیغی دورے تے تشریف لے آئے اتھے چونکہ عیسائی بہت زیادہ سن عیسائیاں نو آپ نے جدو تبلیغ کی تھی تو نہ کہہ جی اسی توڑے نبی دا کلمہ کیوں پڑھئے ساڈا نبی عیسیٰ علیہ السلام آپ بڑے افضل نبی نے آپ نے فرمایا پر میرے نبی تو آڑے نبی دے بھی نبی نے انہاں آکھیا دلیل کیے غوث پاک نے فرمایا تسی دلیل کی چاہتے ہو انہاں آکھیا ساڈے نبی عیسیٰ علیہ السلام نے مردہ زندہ کیتے جب تسی اپنے نبی دا کو مردہ زندہ ہویا تو وکھاؤ تے کوئی موجزہ وکھاؤ غوث پاک نے فرمایا میں نبی نہیں میں نبی دا پتر ہاں فرمایا تو آڑے تے نبی نے مردہ زندہ کیتے تھے میں نبی دا ولی ہاں نبی دا پتر ہاں نبی دی نسل ہاں جیڑا مردہ زندہ کرنا تسی دسو میں کر دینا وہ پادری کہنے لگا پھر کسے پرانی جی قبر تے لے چلنے ہیں پرانی جی قبر تے لے گئے کہ جے نواں مردہ تے نویں قبر ہوئی تے ہو سکدے اے زندہ کاری لینا پرانا مردہ کوئی پرانی قبر غوث پاک نو کہنے لگے کہ آ مردہ کدے زندہ کرو نا غوث پاک قبر تے کھلو کے فرمائے پہلے سن لو ایک کیڑی حالت چ مریا سی اور میں اتنے پڑھے لکھے نوجوانوں دے اجتماع چ ایک گل عرض کراں آج کل کچھ لوگ ایسے بھی آگے نے وہ جڑے کہندے نے بابے شے ہی کوئی نہیں اے نویں مخلوق جم پئی ہے کہندی ہے بابے تے شے ہی کوئی نہیں یاد رکھیو کرامات اولیاء دا منکر اصل وچ قرآن دا منکر ہے جیڑا اولیاء اللہ دی کرامات دا منکر ہو جائے سمجھ لو قرآن دا منکر کیوں قرآن وچ رب نے ولیاں دی کرامات بیان کیتیاں نے جیڑا مطلق طور تے کرامات اولیاء دا منکر ہوئے وہ اصل چ قرآن دا منکر ہون دی وجہ تو کافر ہو سکتا ہے اور جیڑا عمومی طور تے کرامات اولیاء دا انکار کرے محدثین فرماتے نے وہ انج سمجھے کہ وہ بدعت کر رہے ہیں وہ بدعتی ہے کیونکہ وہ کام کر رہے ہیں جیڑا ولی اج تک 1500 سال دی اسلام دی تاریخ ہے کسے کیتا ہی نہیں کرامات اولیاء دا کسے انکار کدے کیتا ہی نہیں وہ بدعتی انسان ہے وہ گمراہ انسان ہے جیڑا ولیاں دی کرامات دا انکار کرے تے غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی جتنی کرامات نے وہ اصل چ نبی پاک دا معجزہ نے غوث پاک دا انکار کرامات دا اصل چ نبی پاک دے معجزات دا انکار ہون دی وجہ تو انسان دی گمراہی دا باعث بنے گا ہو سکتا ہے نوجوان خیال کرن کہ ایک جو ہو سکتا ہے عقل نہیں